अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद 8वीं जमात के निसाब में शामिल अपनी ज़बान का तीसरा सबक लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सबक शुरू करने से पहले कुछ माज़रत चाहता हूँ, इसलिए कि अभी कुछ दिनों के अरसे में जो वीडियोज़ अपलोड नहीं की जा सकी उसके लिए माज़रत चाहते हैं, और साथ ही जो वादा किया था कि आपको इंशाअल्लाह हल शुदा सवालात भी पेश किए जाएंगे, तो अभी उसके लिए भी माज़रत, क्योंकि मसरूफ़ियत कुछ ज़्यादा है जिसके सबब ये अभी मुमकिन नहीं है। लेकिन इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में हर वीडियो के नीचे आपको उसके पीडीएफ फाइल में जो भी हलशुदा सवालात हैं वो प्रोवाइड करा दिए जाएंगे इंशाअल्लाह। और दूसरी बात ये भी है कि 8वीं जमात तक आते आते तालिब इल्म का मिजाज बन जाता है किस तरीके से उसे कोई सवाल का जवाब किसी ने अगर बताया है, या कोई और चीज़ जो उर्दू में सामने वाले को बताई जा रही है निसाब से, तो बच्चे को वो लिखना आना चाहिए, मतलब इमला उसका मजबूत होना चाहिए, डिक्टेशन या फिर शुद्ध लेख जिसे हम कहते हैं। तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह मैं जब मशकों को जो एक्सरसाइज हैं हम उन्हें हल करेंगे तो ओरली आप उसे समझ लेंगे, और अपना जो भी आपकी मशकें हैं उन्हें आप लिखने के लायक हो जाएंगे इंशाअल्लाह। तो उम्मीद है कि आप इससे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। आज के सबक का उन्वान है ना हुई करौली। ये मियाँ खोजी और आज़ाद को लखनऊ आए काफ़ी दिन हो चुके थे। लखनऊ के सैर सपाटे और यहाँ के नवाबों की महफिल से उनके दिल ऊब चुके थे। ये कहानी जो है ये ली गई है पंडित रतननाथ सरशार के एक मशहूर नावल फसाना आज़ाद से। फसाना आज़ाद में मियाँ आज़ाद का एक किरदार है, यानी मियाँ आज़ाद उसमें एक कैरेक्टर के तौर पर दिखाए गए हैं, हीरो के तौर पर। और मियाँ खोजी जो हैं वो मियाँ आज़ाद के मुसाहिब हैं, उनके साथी हैं, मतलब साथ में उनके रहते हैं, सफ़र करते हैं। तो मियाँ आज़ाद और मियाँ खोजी की ये कहानी के एक मज़ाहिया कहानी है उसी नावल से, जो आज हम समझेंगे और पढ़ेंगे। सराय में क़याम था, तुर्की का सफ़र सवार था और दोनों सफ़र की तैयारी में मसरूफ़ थे कि एक रात अजीब वाक़या पेश आया। जैसे ही खोजी दिन भर के थके हारे पलंग पर दराज हुए, दराज होने का मतलब लेटना, पलंग पर लेटे, ज़रा देर में उनकी आंख लग गई। आप जाने कि सराय के खाट खटमलों का बसेरा। पिछले पहर से ही खटमलों ने मियाँ खोजी को भंबोड़ना शुरू कर दिया, मतलब काटना शुरू कर दिया। बदन भर का खून जोंक की तरह पी लिया, जिस्म छलनी कर दिया। एक तरफ थकन, दूसरी तरफ नींद का गलबा और उस पर खटमलों की यूरिश। तो जिस्म तो छलनी नहीं होता खटमलों के काटने से, लेकिन ये एक मुबालगा है, मतलब उन्हें बहुत ही ज़्यादा खटमलों ने परेशान किया। मियाँ खोजी झल्ला उठे, आँख खुल गई, चिराग रोशन किया, देखा तो हजारों लाखों की तादाद में खटमल बिस्तर पर रेंग रहे हैं। उन्हें जो देखा तो मियाँ खोजी का पारा चढ़ गया, चेहरा भभूका हो गया और लोग लगे गुस्से में चीखने चिल्लाने। अब मियाँ आज़ाद कहते हैं, अरे लाना मेरी करौली। करौली एक चाकू की शक्ल में, मतलब छुरी और चाकू की शक्ल का हम कह सकते हैं एक हथियार होता है। ये एक छुरी और चाकू ही को लोग कुछ इलाकों में करौली भी कहते हैं। लाना मेरी करौली, अभी इन खटमल गेदियों को मौत के घाट उतारता हूँ। गेदी मियाँ खोजी ये लफ्ज़ बोलते थे तो इसका मतलब होता था हकारत के लिए, मतलब जिसको वो गेदी बोलते तो उनकी नज़र में उस वक्त उसकी कोई अहमियत नहीं होती, मतलब घटिया चीज़ होती। वो कभी इंसानों को भी गेदी कहते थे, मतलब जो उनकी नज़र में लगता है कि ये फालतू इंसान है, किसी काम का नहीं, तो उसको वो गेदी बोल देते। या कभी उनकी किसी से लड़ाई हो जाती तब भी वो सामने वाले को गेदी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते, वो एज अ गाली उसको इस्तेमाल करते थे। इतनी करोलियां भोंकूंगा कि छठी का दूध याद आ जाए। खटमलों के लिए कह रहे हैं वो। उन्होंने क्या समझा है इन्होंने, अरे लाना मेरी करोली, कहाँ गई मेरी करोली। मियाँ खोजी ने हाँक लगाई और यूं दहाड़ दहाड़ कर चीखे तो तमाम सराय वालों की नींद हराम हो गई। वो ये समझे कि चोर आ गया। हर तरफ लेना पकड़ना, जाने ना पाए का शोर मच गया। सारी सराय में हुल्लड़ मच गया।
हल्लड़ मच गया, हुल्लड़ नहीं। हड़बों का ये आलम कि कोई आंख मलता अंधेरे में टटोलता है, कोई दीदे फाड़ फाड़ कर अपनी गठरी को टटोल टटोल कर देखता है, कोई खाट के नीचे से अपना संदूक खींचता है, कोई मारे डर के आंखें बंद किए दुबका पड़ा है, कोई लाठी हाथ में लिए चोर के पीछे भागता है। चोर चोर लेना पकड़ना जाने ना पाए, जागते रहना के शोर से कोहराम मच गया। अब मियाँ खोजी देखें क्या करते हैं उस वक्त। मियाँ खोजी ने जो लेना पकड़ना जाने न पाए जागते रहना चोर चोर की आवाज़ सुनी तो खुद भी गुल मचाने लगे। हाय हाय खबरदार, जाने न पाए लाना मेरी करौली, ए चोर गेदी ठहरे रहना, मैं अभी करौली लेकर आता हूँ। अब मियाँ खोजी को ये कौन बताए कि ये शगुफा खुद उनका ही छोड़ा हुआ है। न वो सोते, न खटमल काटते, न वो चीखते चिल्लाते और न खटमल का चोर बनता। बात का बतंगड़ तो खुद उन्होंने ही बनाया था। अब मियाँ खोजी की रग रगे बहादुरी फड़क उठी, एकदम से कुंडी खोलकर चोर पर लपक पड़े। आओ देखा न ताओ, गला फाड़ कर चीखने चिल्लाने लगे, लेना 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 जाने ना पाए। और एक तरफ को जिधर से ज्यादा आवाजें आ रही थी तेजी से बढ़े। चारों तरफ अंधेरा था, किसी चीज से टकराए और ठोकर खाई और अड़ अड़ड़ा धाम औंधे मुंह जमीन पर आ रहे, मतलब जमीन पर गिरे। बदकिस्मती से वहां कुम्हार के बर्तन रखे थे, उन पर जो गिरे तो बर्तन चकनाचूर होगा, मतलब टूट गए। जिस्म से खून रिसने लगा, यानी बहने लगा। कुम्हार ने जो देखा कि कोई बर्तनों पर से कूद कर भाग रहा है तो उसने भी चीखना शुरू कर दिया। उसने चीखना शुरू किया, चोर चोर पकड़ो जाने ना पाए। ये सुनकर खोजी बर्तनों पर पड़े पड़े खुद भी चीखने लगे, चोर चोर ना हुई करोली वरना। मुसाफिर भटियारे हवाली मवाली, कोई डंडा लिए है, कोई बेत घुमाता है, कोई लकड़ी हिलाता है, और मियाँ खोजी टूटे हुए बर्तनों पर बेदम पड़े आवाजें लगा रहे हैं, ना हुई करोली वरना। कुम्हार ने जो देखा कि एक आदमी पड़ा है तो समझा कि यही चोर। आगे बढ़कर गला पकड़ा, झटके से जमीन से खींचा और सीधा खड़ा कर दिया और जोर जोर से चिल्लाने लगा, अरे दौड़ो, चोर पकड़ लिया, चोर पकड़ लिया। आने वालों ने खोजी को चोर समझकर ऐसी खातिर तवाज़ो की, इतना मारा कूटा, इतना ठोंका बजाया, इतने लात घूंसे रसीद किए कि मियाँ के अंजर पंजर ढीले हो गए। अंधेरी रात थी, घटा टॉप अंधेरा, किसी को क्या मालूम कि चोर है या मियाँ खोजी। लोगों को तो शिकार हाथ आ गया था। मियाँ खोजी चोर बन गए और बेभाव के सहते रहे। यार, लोगों ने ताक ताक कर जन्नाटे के हाथ लगाए। जब लोग मार मार कर थक गए तो मुसाफिरों में से किसी ने कहा, ए ठहरो ठहरो, ये तो वही खोजी है जो 5-7 रोज से इस सराय में डेरा जमा है। फौरन चिराग जलाया गया, लोगों ने पहचाना तो देखा ये तो वही 13वीं सदी का बालिश्तिया खोजी है। बालिश्तिया मतलब उनका हाइट जो थी उनकी, उनका कद जो था वो कम था, मतलब लंबाई उनकी कम थी, इसलिए उन्हें बालिश्तिया कहते थे। सब ने एक जबान होकर कुम्हार से कहा, छोड़ दे, चोर नहीं है, खोजी है, बर्तनों के दाम हम देंगे। अल्लाह अल्लाह करके मियाँ खोजी की जान बची। कचूमर तो निकल ही चुका था, बेदम हो चुके थे। जैसे ही कुम्हार ने उन्हें छोड़ा, उनकी रगे हमीयत फड़क उठी, जमीन पर बैठ गए। कहने लगे, अरे कुम्हार गेदी, हटता है या मारूं करौली। वो अभी भी अपनी करौली नहीं भूले। यार, लोगों ने जब खोजी की हालत गैर देखी, गैर हालत, गैर देखना मतलब हालत बदली हुई देखना, तो कोई जिस्म दबाने लगा, किसी ने सर सहलाया, किसी ने सहारा दिया, और मियाँ खोजी जरा सी देर में गड़ झाड़ कर उठ खड़े हुए। हालत गैर का माना ये भी समझ लें कि खराब हालत देखी। उधर आज़ाद को खबर मिली कि खोजी चोरी करते पकड़े गए हैं। किसी मुसाफिर की टोपी चुरा ली थी, किसी ने आज़ाद को बताया कि कुम्हार की हंडिया चुराने गए थे। जाग पड़ गई, पकड़े गए, बेभाव की पड़ी, गर्ज के जितने मुंह उतनी बातें। आज़ाद को बहुत सदमा हुआ कि उनका साथी और चोरी की इल्लत में गिरफ्तार हो, मगर ये बात उनके दिल को नहीं लगती थी। उन्हें यकीन नहीं आता था भला उनका यार खोजी ऐसा करे, वो चोरी चकारी क्या जाने। वो तो बस फुकराबाजी जानता है। फुकरा कहते हैं गरीबों को, फिक्रा फे के जेर के साथ फिक्राबाजी जानता है। शेखी भगाड़ता है और 2 दिन और दोन की लेता है, मतलब लोगों को परेशान करना, और मतलब शेखी भगाड़ना। भला चोरी चकारी भी करता तो कुम्हार की हंडियों की। आज़ाद को गुस्सा आ गया, जल्दी से चारपाई से उतरे और लकड़ी हाथ में ली कि जो बोलेगा उसको मज़ा चखा दूंगा, और खोजी की मिजाज पुरसी को चला।
ابھی آزاد اپنی کوٹھی سے باہر نکلی تھی کہ ان کی کان میں آواز آئی، ہاتھ تیری گیدی کے۔ بڑا آزاد بنا پھرتا ہے، ایسے آزاد بہت دیکھیں۔ مردود چارپائی پر پڑا کھر کیا، کیا کیا اور ہماری خبر نہ لی۔ مطلب خوجی کہتے ہیں، یہ سن کر آزاد مسکرائے۔ ابھی 2 قدم چلے ہوں گے، کیا دیکھتے ہیں کہ کھوجی جھومتا جھامتا چلا آتا ہے اور بڑبڑاتا جاتا ہے، نہ ہوئی قرولی ورنہ اس وقت کمہار کی لاش پھڑکتی ہوتی۔ کھوجی لڑکھڑاتا جھومتا جھامتا آزاد کی کوٹھی تک چلا آیا، مگر آنکھوں کا اندھا نام نین سکھ اتنا بھی نہ سوجھا کہ آزاد کھڑا ہے۔ جب قریب پہنچا تو آزاد نے کہا، خیر ہم کو تو پیچھے گالیاں دینا، اب یہ بتاؤ کہ ہاتھ پیر تو نہیں ٹوٹے؟ ہاتھ پاؤں؟ کھوجی بولا، ہوں، یہ لوہے کی سلاخیں ہیں۔ 50 آدمی گھیرے ہوئے تھے، پورے 50۔ وہ ہاتھ دکھائے کہ سب دنگ رہ گئے۔ چٹکیوں میں گھیرا، توڑا، لوگوں کو بکھیر کر رکھ دیا۔ نہ ہوئی قرولی اس وقت، وہ قرولی ابھی نہیں۔ قسم امیر علیہ السلام کی 4-5 لاشیں پھڑک رہی ہوتی۔ آزاد مزاج داں تھے، مطلب مزاج جاننے والے تھے، مسکرا کر کہا، وہ کیسے؟ خوجی نے فوراً ہاتھ پھینک کر کہا، واللہ میں اس وقت پھلجڑی بنا ہوا تھا، بس کیفیت یہ تھی کہ 10 آدمی اس کندھے تو 10 آدمی اس کندھے، میں جو پھرا تو کسی کو انٹی دی، وہ دھم سے زمین پر گرا، کسی کو کولے پر لات کر مارا، کھٹ سے چھپر کھٹ کی پٹی پر۔ 2-4 تو میرے رعب میں آ کر ہی گر پڑے، یعنی ڈر سے۔ 10-12 کی ہڈی پسلی ایک کر دی، جو میرے سامنے آیا اسے نیچے دکھایا، مار مار کے کشتوں کے پشتے لگا دیا، مطلب ڈھیر کر دیا۔ اور وہ کمہار گیدی تو ساری عمر یاد رکھے گا کہ کس سے واسطہ پڑا تھا۔ آزاد نے بہت غور سے یہ سب کچھ سنا اور کہا، درست فرمایا، آپ کی ذات شریف سے یہی توقع تھی، مطلب یہی امید تھی۔ مرداں چنی کنند، یعنی بہادر ایسا ہی کرتے ہیں جیسا آپ نے کیا۔ اچھا اب آپ کچھ دیر آرام کیجئے، صبح سویرے نواب صاحب کے ہاں حاضری دینا ہے کہ رسم دنیا ان سے رخصت بھی ہو لیں گے۔ یہ تھا ان کا واقعہ خوجی کا، اور دیکھ لیں کس طریقے سے انہوں نے اپنی ہار کو جیت کے طور پر پیش کیا میاں آزاد کے سامنے۔ اسے بھی ٹیلنٹ کہتے ہیں، اور آج کل بہت سے سیاسی لوگ بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ تو خوجی یہ سن کر جھوم اٹھے اور کہا، واللہ آزاد تم بھی عالم میں انتخاب ہو، لیکن یہ ترکی کا سفر، اور وہ بھی بحری راستے سے، بحری راستہ مطلب سمندری راستہ، ذرا خطرناک ہے۔ خیر کچھ دیر آرام کر لو، شب بخیر، شب بخیر۔ شب بخیر کا مطلب ہوتا ہے گڈ نائٹ، شبھ راتری۔ پنڈت رتن ناتھ سرشار کے فسانہ آزاد سے ماخوذ ہے، یعنی اس کہانی کو لیا گیا ہے۔ اب اس میں الفاظ معنی ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ عجیب، انوکھی، یورش، حملہ، چڑھائی۔ بسیرا کا معنی ہے سرائے، ٹھہرنے کی جگہ۔ غلبہ کا معنی ہے چھا جانا۔ ہڑبوں کا معنی ہے ادھم، بازی، فتنہ، پرواز۔ حوالی موالی کا معنی ہے خوشامدی، ساتھ رہنے والے۔ خاطر تواضع، کھلانا پلانا، یہاں بطور طنز پٹائی مراد ہے۔ حمیت، غیرت، صدمہ، دکھ۔ قرولی، شکاری کا چاقو۔ سوچئے اور بتائیے۔ اب اس میں سوالات کے جوابات دینا ہے۔ پہلا سوال ہے کہ میاں خوجی کس کے ساتھ اور کہاں آئے ہوئے تھے؟ تو میاں خوجی میاں آزاد کے ساتھ لکھنؤ آئے ہوئے تھے۔ اس والے سوال کا جو جواب ہوگا، میاں خوجی میاں آزاد کے ساتھ لکھنؤ آئے ہوئے تھے۔ سوال نمبر 2 ہے، سوال نمبر 2 دیکھ لیں، خوجی جہاں ٹھہرے ہوئے تھے وہاں کیا حادثہ پیش آیا؟ میاں خوجی پورے دن کے تھکے ہوئے کھاٹ پر سوئے تو انہیں کھٹملوں نے کاٹنا شروع کر دیا۔ کھٹملوں کے کاٹنے سے خوجی چلائے تو لوگوں کو لگا کہ چور آ گیا اور سرائے میں کوہرام مچ گیا۔ مطلب یہاں تک آپ لکھ لیں کہ انہیں، یعنی کھاٹ پر سوئے تو انہیں کھٹملوں نے کاٹنا شروع کر دیا۔ سرائے میں کوہرام کیوں مچ گیا؟ سوال نمبر 3، خوجی کے چلانے سے سب کو لگا کہ سرائے میں چور آ گیا، لہٰذا سب بھاگے جس سے کوہرام مچ گیا۔ اب سوال نمبر 4 دیکھتے ہیں ہم۔ سوال نمبر 4 ہے کہ میاں خوجی
کے ساتھ لوگوں نے کیا سلوک کیا؟ میاں خوجی کے ساتھ لوگوں نے کیا سلوک کیا؟ جواب ہوگا خوجی کو چور سمجھ کر سب نے، یہ والا سوال ہے، آپ دیکھ لیں اس کو۔ سوال نمبر 4، میاں خوجی کے ساتھ لوگوں نے کیا سلوک کیا؟ جواب، میاں خوجی پورے دن کے تھکے ہوئے تھے، مطلب خوجی کو چور سمجھ کر سب نے لات گھونسوں سے ایسی تواضع کی کہ خوجی کو نانی یاد آ گئی۔ سب نے لات گھونسوں سے خوجی کے انجر پنجر ڈھیلے کر دیے۔ رگے حمیت پھڑک اٹھی، اس کی وضاحت کیجیے۔ یہ رگے حمیت پھڑک اٹھی ایک فقرہ آیا تھا، اس کی آپ کو وضاحت کرنی ہے، تو آپ وضاحت لکھ سکتے ہیں۔ رگے حمیت پھڑکنے کا مطلب ہے غیرت کا جاگنا۔ جب خوجی آزاد کو اپنی کہانی ایک میں 4 لگا کر سنا رہے تھے اور اپنی بڑائی میں لگے تھے، تب آزاد نے بھی ان کی ہاں میں ہاں ملائی۔ اس سے ان کی غیرت جاگ گئی اور ان کی رگے حمیت پھڑک اٹھی۔ سوال نمبر 6 دیکھ لیں کہ خوجی کا دوست کون تھا۔ سوال نمبر 6 کا جواب ہوگا خوجی کے دوست آزاد تھے۔ سوال نمبر 7، خوجی آزاد کی کون سی بات سن کر جھوم اٹھے؟ جواب، جب آزاد نے ان کی بات سن کر یہ کہا، درست فرمایا، آپ کی ذات شریف سے یہی توقع تھی۔ یہ سن کر خوجی جھوم اٹھے۔ تو اس طرح سے آپ ان سوالات کے جوابات دے سکتے ہیں۔ نیچے لکھے ہوئے لفظوں کو اپنے جملوں میں استعمال کیجئے، اور وہ جملے ہیں فائدہ مند، بیزاری، صدمہ، قرولی اور بصیرہ۔ انہیں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیچے لکھے ہوئے مذکر الگ الگ کیجئے، تو آپ مذکر جو ہیں انہیں الگ الگ کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے عملی کا منصب دار ایک مرکب لفظ ہے جس کے معنی ہے عہدے دار۔ اس طرح لفظوں کے آگے دار لگا کر 5 نئے الفاظ بنائیے۔ خوش مذاق، خوش اور مذاق سے مل کر بنا ہے جس کے معنی ہے اچھا ذوق رکھنے والا، یہ صفت ہے۔ اسی طرح خوش کے ساتھ دل، مزاج، رنگ اور بخت ملا کر صفت بنائیے۔ اب آپ پہلے اس سے عہدے دار، منصب دار، دلدار اور اس کے علاوہ مالدار، عزت دار آپ کہہ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد دیکھیں، یہ جو آپ کو بنانا ہے خوش مذاق، خوش دل، خوش مزاج، اس طریقے سے آپ بنا لیں۔ خوش دل، خوش مزاج، خوش رنگ اور خوش بخت۔ خوجی کا کردار آپ کو کیسا لگا، اس کے بارے میں اپنی رائے لکھیے۔ تو آپ کو جیسا خوجی کا کردار لگا ہو آپ اس کے بارے میں لکھ سکتے ہیں۔ محاورہ دیکھیں، پڑھیے اور سمجھیے۔ محاورے، جان پر آ بننا یعنی جان کا خطرے میں پڑنا۔ سخت گرمی کی وجہ سے سخت گرمی اور پانی کی وجہ سے پرندوں کی جان پر بنائی۔ موت کے گھاٹ اتارنا، اس نے اپنے دشمن کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ دوسرا محاورہ جو ہے، اور اس کے بعد تیسرا محاورہ ہم دیکھیں گے، مرغ کی ایک ٹانگ، یہ کہاوت ہے یعنی اپنی بات پر رہنا۔ اس کے لیے ہر بات مرغ کی ایک ٹانگ جیسی ہے۔ بات کا بتنگڑ بنانا، یعنی بات کا بتنگڑ بنانا، اس کے آگے کا جو محاورہ ہے وہ دیکھیں، چھوٹی بات کو بڑا چڑھا کر پیش کرنا، اس کا مطلب ہے۔ تو اب یہ جو ہے بات کا بتنگڑ بنانا، چھوٹی بات کو بڑا چڑھا کر پیش کرنا، آپ کہہ سکتے ہو کہ میرا دوست ہر بات کا بتنگڑ بناتا ہے، مطلب ہر بات کو بڑا چڑھا کر پیش کرتا ہے۔ پالا نہ پڑنا، خدا کرے آپ کا میرے دوست سے پالا نہ پڑے۔ تو اس سبق میں محاورے اور کہاوتیں استعمال ہوئی ہیں۔ عام بول چال میں شامل ایسے فقرے جو اپنے اصل معنی کے بجائے مختلف معنی میں استعمال ہوتے ہیں انہیں محاورہ کہتے ہیں۔ عام بول چال کے چند جملے جو اپنے لفظی معنی سے ہٹ کر کچھ اور معنی ادا کرتے ہیں انہیں کہاوتیں کہتے ہیں۔ محاوروں کی طرح کہاوتوں میں بھی کسی طرح کی تبدیلی نہیں کی جا سکتی۔ اوپر دیے گئے محاوروں اور کہاوتوں کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔
गौर करने की बात है, ना हुई करौली पंडित रतननाथ सरशार के मशहूर नावल फसाना आज़ाद से लिया गया है। इस नावल के कई किरदार हैं। आज़ाद और खोजी सबसे ज़्यादा मशहूर हैं। खोजी अपनी हिमाकतों और डींगों की वजह से न सिर्फ इस किताब की जान है बल्कि उर्दू अदब के चंद जिंदा जावेद किरदारों में से एक हैं। इस सबक में खोजी की हिमाकतों की तस्वीर कुशी की गई है और ये दिखाया गया है कि वो मार खाने के बाद किस तरह करते हैं और ये बताने की कोशिश करते हैं कि वो पिटे नहीं बल्कि उन्होंने कई लोगों को मार मार कर दुरुस्त कर दिया है। जवाल पजीर माशरे में ऐसे किरदार पैदा हो जाते हैं। आज भी ऐसे किरदार मौजूद हैं। सरशार ने मुबालगा में मज़ाह में खोजी को एक नहायत दिलचस्प किरदार बना दिया है। उम्मीद है कि ये सबक आपको समझ में आ गया होगा। किसी भी तरह की कोई दिक्कत पेश आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नए सबक के साथ। अल्लाह हाफिज़।